जिंदगी में किया, जी जी जी, जो जिंदगी में जो किया बे शक उसके करना है। इसका मतलब ये नहीं है कि हम पगड़ी बांध के या ड्रेस बांध के और अंदर से दिल काला है जी तो जी पगड़ी जी बांध जी तो अल्लाह को भी पता है। अल्लाह तो कहता है कि मैं 2 फरिश्ते तुम पर लगाए हुए हैं, तुम्हारे मुंह से कोई बात नहीं निकलती कि वो नोट कर लेते हैं। दुरुस्त। इससे ज्यादा और क्या हो सकता है जी। तो अल्लाह में है जी अकरम साहब, अल्लाह को हमने किस तरह जाना होते हो जी, तो चौथा मैं होता हूँ जी, लेकिन अल्लाह को हमने किस तरह जाना है हजूर पाक की निस्बत से? को उसकी कुदरतों से जाना। और हमारे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु उन्होंने हमें उन्होंने जो एक्सप्लेन किया, हमें उन्होंने ज्यादा बताया तशरीह करके। लेकिन कुरान शरीफ वगैरह पढ़े तो अल्लाह की कुदरत, 30वां सुपारा पढ़े तो अल्लाह की कुदरत ज़ाहिर हो जाती है। वैसी कुरान जी जी जी, कुरान पाक तो हमने जो आलम है ना, इन्होंने मुश्किल किया हुआ है कुरान शरीफ को। जी जी जी, अल्लाह ताला तो कहता है कुरान बड़ा आसान है, पढ़ो, बेशक, समझो समझो और उस पर गौर करो, बार बार गौर करो। खत्म करके शुरू करता हूँ ना जी जी, तो फिर मैं उसी आयत में पढ़ता हूँ, लेकिन मैं उस पर गौर करता हूँ। मैंने पहले ऐसे नहीं इस पर थिंक किया था जैसे अब है। बेशक। एक सूरह निसा में मैं अगले दिन आयत पढ़ रहा था, मैंने कुरान शरीफ दोबारा शुरू किया है, तो उसमें एक फिक्रा आता है कि यहाँ पर तो तुम लोग एक दूसरे की वकालत कर लेते हो, मेरे पास तुम्हारी वकालत कौन करेगा? बेशक बेशक। अब मैंने पहले भी ये पढ़ा है, जब मैंने पहले पढ़ रहा था, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है 10-15 साल से, तो मैंने जब इस पर गौर किया तो जब ये प्रोग्राम होते हैं ना पाकिस्तान में, ये अपने सियासी प्रोग्राम करते हैं, जी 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 जी, वो कहते हैं मेरा कायद, लोन वाले कहते हैं मेरा कायद। मेरा उस तरफ ध्यान चला गया। मैंने कहा कि यहाँ देखो ये वकालत हो रही है अपने कायदों की, तो अल्लाह कहेगा मैं तुम्हारे कायद को भी जानता हूँ, तुम्हें भी जानता हूँ। बेशक, है ये नहीं बात? बिल्कुल उससे डरना चाहिए हुकूक बात से, जो है ना ये ज्यादा इम्पोर्टेंट है, इसकी माफी नहीं है। जी जी, बहुत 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 शुक्रिया। जी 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 जी, कुरान तो एक फूल की मानिंद है जी, एक पत्ती हटाएंगे नीचे फिर पत्ती है, फिर पत्ती है, तो इतना यानी गहराई है, उसको गौर करने की जरूरत है। अगर आप और कौन सा इल्म है जो कुरान में शामिल नहीं है? कौन सा इल्म है, कौन सी मुश्किल है जिसका हल कुरान में नहीं दिया गया? हर चीज का हल हमने तो जी जी जी, हमने तो उसे मजहबी किताब समझ के जुल्दान में लपेटा है और अदब की जगह पे रख दिया है। हम तो ऊंची जगह रख देते हैं ना, बस तो जब उठाना होता है फिर कहते हैं अच्छा आप ये टेबल लाएंगे, फिर ये टेबल के चक्कर में रखते रखते फिर कहते हैं चलो दोबारा पढ़ लेंगे। वो इजी एक्सेसिबल होना चाहिए। अच्छा, एक और देखिए कितनी खूबसूरत बात है अकरम साहब, मैं अलमारी खोलूं, मेरे सामने पड़ा हो, मैं उठा लूं, ये बात बिल्कुल बिल्कुल। और एक और खूबसूरत बात देखें, मसलन कि आपकी जिंदगी में आपके चचा थे अबू लहब, तो वो झूठा साबित करने की कोशिश करते थे कि आपको जी अकरम साहब हैं फोन पे? हाँ जी जी, तो आपको नऊजुबिल्लाह झूठा साबित करने की कोशिश करते थे। आप कहते थे दिन है, तो अबू लहब कहते थे नहीं रात है। अब कुरान में सूरह तिब्बत है, रात है जी, तो वो जो सूरह है तिब्बत सूरह लहब, उसमें अल्लाह ने सजा क्या दी है आपको भी, आपकी जोरों को भी, कि ईंधन बना दिया जाएगा दोज़ख का। के साथ बांधूंगा मैं। अच्छा नहीं, मैं जो नुक्ता आपके सामने बयान करना चाह रहा हूं कि अगर आप को झूठा साबित करना होता तो आप कहना शुरू कर देते कि नहीं जो ये कह रहे हैं वो सच्चे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो फैसला दे दिया था कि इनके दिलों पे कफल लगा दिए गए हैं। अल्लाह ने हिदायत नहीं दी, हिदायत नहीं दी। पैगंबर को भी कहता है कुरान में कि ए पैगंबर मैं जानता हूँ हिदायत पाने वाले कौन है। जी, वो भी चचा थे उनके, और दूसरे भी चचा थे जो ईमान लाए थे, हजरत अब्बास भी चचा थे आपके। जी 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 जी, बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया अकरम साहब, आप प्रोग्राम में शामिल हुए। तो ये है बात जो है ना, इस पर हमें ज्यादा जोर देना चाहिए। हम इसकी बात ज्यादा केयर नहीं करते, किसी का पैसा मार लिया, किसी के साथ धोखा कर दिया, किसी के, इसकी माफी नहीं होनी आगे जाके। ये कुरान में लिखा हुआ है, अल्लाह कहता है इसकी माफी वही शख्स देंगे और वो लाइन लगा के खड़े होंगे। हजूर की एक हदीस है कि मेरी उम्मत का सबसे ज्यादा मुफलिस कौन होगा? आपने साहबा से पूछा तो साहबा ने कहा कि अल्लाह और उसका रसूल ही जानता है। आपने कहा मेरा मुफलिस वो होगा मेरी उम्मत का जो बड़ी नमाजें, बड़े हज, बड़े रोजे, बड़े लेके आएगा।
لیکن اس دوسری طرف لائن لگ جائے گی حقوق العباد والوں کی، تو اللہ کہتا ہے میں فرشتوں کو کہوں گا کہ اس کی نیکیاں اس طرح ٹرانسفر کرتے جاؤ، اینڈ پر آ کر اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو ان کی جو برائیاں ہیں وہ اس طرف ہو جائیں گی، اور حتیٰ کہ وہ دوزخ میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ حضور کی حدیث ہے اور بڑی معتبر حدیث ہے، اور بڑی یہ اس میں کتابوں میں نے پڑھی ہے اور عالموں سے بھی سنی ہے میں نے۔ حضور نے کہا کہ میری امت کا مفلس وہ ہوگا، آپ اندازہ لگا لیں آپ۔ جی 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 اس لیے ہمیں ڈرنا چاہیے اور بڑا سوچنا چاہیے اس کے بارے میں۔ جی جی بہت شکریہ اکرم صاحب کا، جی بہت شکریہ، خدا حافظ۔ تو بات دیکھیں سورہ لہب کے حوالے سے، یہ قرآن میں درج ہے کہ اگر یہ پہلے ایک فیصلہ دے دیا گیا ہے کہ بھی یہ لوگ جھوٹے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ جھوٹا ثابت کرنے کی، اگر وہ کرنا چاہتے تو آپ کی ہاں میں ہاں ملانا شروع کر دیتے، قرآن کا کہا غلط ثابت ہو جاتا، لیکن ایسا ممکن ہی نہیں تھا۔ اسی طرح قرآن میں لکھا گیا ہے کہ عیسائی یہودیوں سے بہتر ہوں گے مسلمانوں کے ساتھ، اور آج تک آپ دیکھتے جائیں سامنے ہے ہمارے کہ کیسا سلوک ہے۔ اگر آج یہودی بہتر چاہیں قرآن کو جھوٹا ثابت کرنا نعوذ باللہ، تو وہ مسلمانوں کے ساتھ بہتر سلوک رواج شروع کر دیں، لیکن ایسا ممکن ہی نہیں کہ پہلے فیصلے دے دیے گئے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے۔ بے شک۔ تو بہرحال جس طرح انہوں نے ابھی بات کی ہے کہ بھئی یہ فرض اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن حقوق العباد جو ہے اس کی اہمیت بہت زیادہ بیان کی گئی ہے۔ جی، تو اسی طرح مجھے یاد آتا ہے کہ ایک بزرگ تھے تو وہ ایک جگہ اپنا محنت مزدوری کے لیے کھانا بیچا کرتے تھے، ایک دیگ رکھی ہوتی تھی، لوگ آتے تھے تو وہ ان کو کھوٹے سکے بھی دے جاتے تھے، تو وہ نہیں دیکھتے تھے، وہ جو کھوٹا سکہ دیا کسی نے صحیح سکہ دیا لے کے ڈال دیا، اس کو کھانا دے دیا۔ تو وہ کسی ایک بزرگ نے آ کے پوچھا کہ آپ کو پتہ ہے یہ کھوٹے سکے بھی آپ کو؟ اس کا مجھے پتہ ہے۔ اسی طرح ہم نے اپنی کھوٹی عبادتیں لے کے کل کو اللہ کے حضور جانا ہے۔ اگر آج میں ان کو کرٹیسائز کروں گا تو کل ہو سکتا ہے یہی مجھ پہ ریپلائی ہو جائے۔ تو اس طرح یعنی اپنے ارد گرد کا ماحول ہم جہاں دیکھتے ہیں کہ بھی کچھ غلطی ہو رہی ہے، کوئی زیادتی کر سکتا ہے، تو جان بوجھ کے بھی ہم ٹائم ہم کو فراموش کر دینا چاہیے، اگنور کر دینا چاہیے۔ تو یہ بڑا پن ہوتا ہے انسان کا، ٹھیک ہے، اسی کو کہتے ہیں۔ دیکھیں وہ کتنی مشہور ہے کہ مطلب سنی کہ حضور پاک گزرتے تھے تو وہ ایک عورت جو وہ کچرا پھینکتی تھی، تو ایک دن پھر آپ گزرے وہ کچرا نہیں آیا، تو آپ نے پوچھا کہ وہ عورت کدھر چلی گئی ہے، تو پتا چلا کہ وہ بیمار ہے، تو آپ عیادت کے لیے اس کے پاس چلے گئے، تو آپ کے اسی عمل نے اس کو مجبور کر دیا کہ وہ پیروں میں گر گئی۔ تو کردار جو ہے نا، کردار یہ ایک اعلیٰ اور سب سے اہم چیز ہے ہی کردار۔ اور شفیق صاحب جیسے آپ نے کردار کی بات کی ہے، اور مذہب اسلام جو پھیلا ہے نا، وہ اسی عمل و کردار سے پھیلا ہے۔ بے شک پوری دنیا تک پہنچا ہے، ہم تک پہنچا ہے، دور دور تک پہنچا ہے، انشاءاللہ پہنچے گا، اور کردار سے، تلوار سے نہیں، جھگڑے فساد سے نہیں، یہ اسی کردار سے ہی پہنچا ہے۔ لوگ دیکھ دیکھ کے مسلمانوں کو، جہاں بھی جماعت جایا کرتی تھی اور جہاں میں مسلمان جایا کرتے تھے، ان کا عمل دیکھ کر، ان کا کردار دیکھ کر وہ مسلمان ہو جاتے تھے۔ تو یہ کردار جو ہے نا، یہ بہت ضروری ہے، اور اس سے بھی ضروری جو ہے نا جی قرآن کو پڑھنا سمجھنا، وہ سارے راستے وہاں سے ملتے ہیں۔ جیسے آپ نے پہلے بات کہی کہ ہم اس کو پڑھتے ہیں، جو تھوڑا اس کا تلاوت کیا اور اس کو غلاف لپیٹ کے رکھ دیا، نہیں، ہمیں وہ کتاب دی گئی ہے کہ وہ جیسے کہ ضابطہ حیات ہے، کوئی بھی مسئلہ جو ہے، دنیا کا کوئی بھی مسئلہ جو آیا ہے اور آئندہ آئے گا، اس کا حل موجود ہے اس کے اندر۔ اچھا، حضور پاک نے سمندروں کا سفر کیا اپنی زندگی میں؟ نہیں کیا۔ تو اسی طرح ایک یہ ملا جو ہے، وہ جہاز لے کے وہ جا رہا تھا، شپ، تو اس نے کسی سے پوچھا، اسی طرح مسلمان تھا، بعلم تھا، کہ بھئی حضور پاک نے سمندروں کا سفر کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں، میں نہیں مانتا۔ کیوں کہ میں نے آپ لوگوں کے قرآن میں پڑھا ہے، پانی کا علم اس وضاحت سے بیان کیا گیا ہے، تو مجھے یقین ہو گیا کہ نہیں، آپ بہت کچھ جانتے ہیں۔ اسی طرح جب کسی حکیم کی بات ہوگی تو حکمت،
ایک کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں، پھر بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔